My administration helped broker a full and immediate ceasefire between India and Pakistan. ऑपरेशन सिंदूर ने आतंक के खिलाफ एक नई लकीर खींच दी। और बस झूठ पर झूठ, झूठ पर झूठ। It is only purely about domestic audience. जैसे किसी फेलियर से ये तो घुसे हैं अंदर। The dominant narrative that went in the first few days was that the Pakistanis had bested us. And when those questions were being raised, when they were being reported by CNN, by France 24, New York Times, Washington Post, the Indian government was not willing to come on record. एक देश भी खुलेआम हिंदुस्तान के समर्थन में नहीं आया। उधर से ट्रंप ने एक इशारा किया, कहा मोदी जी नरेंद्र सरेंडर। मोदी जी तो सरेंडर करके बैठे हैं। पाकिस्तान जो है विश्व में हीरो बना घूम रहा है। आज से 2-4 माह पहले शायद ये तस्वुर करना भी मुश्किल था कि इंडियन वजीर आजम नरेंद्र मोदी से इंडिया के अंदर इस तरह के सवाल पूछे जाएंगे। ठीक 1 साल पहले जब नरेंद्र मोदी ने इलेक्शन में फतेह हासिल करके बतौर वजीर आजम अपनी तारीखी तीसरी टर्म का आगाज किया, तो वो इंडिया के पहले वजीर आजम जवाहरलाल नेहरू के बाद ऐसा करने वाले पहले लीडर बने। 2014 में पहली बार इख्तिदार संभालने के बाद उनकी जमात भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें लौह पुरुष यानी आयरन मैन और हिंदू हृदय सम्राट यानी हिंदुओं के दिलों के बादशाह के तौर पर पेश किया और इंडिया को उनकी क़यादत में विश्व गुरु यानी आलमी रहबर की तरह। तब से इंडिया के अवाम में नरेंद्र मोदी की मकबूलियत काफी हद तक बरकरार रही है। मुल्क के अंदर उनकी हुकूमत पर तनकीद में उठने वाली आवाजें न के बराबर रही हैं, तो मुल्क के बाहर एक ऐसे लीडर का इमेज प्रोजेक्ट किया गया है जिनकी आलमी रहनुमाओं से एक जाती इक्वेशन है, दोस्ती है। चाहे वो अमरीकी सदूर हों या यूरोपीय रहनुमा, सब वजीर आजम मोदी के दोस्त हैं। ऐसे में पहलगाम हमले के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल के तनाजुर में ऐसा लगता है कि एक तरफ मुल्क के अंदर सिक्योरिटी और कौमी मफाद के बारे में सवाल उठ रहे हैं, तो दूसरी तरफ मुल्क के बाहर भी, चाहे वो जनूबी एशिया के खित्ते में हो या इंटरनेशनली, नरेंद्र मोदी का जादू बज़ाहिर जरा फीका पड़ रहा है। आज सरबीन में हम इसी बारे में बात करेंगे और 1-2 अहम और बुनियादी सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। क्या नरेंद्र मोदी का इंटरनेशनल असर रसूख कम होता जा रहा है? क्या उनकी दोस्तों की फहरिस्त छोटी होती जा रही है? और खुद इंडिया के अंदर भी क्या पहलगाम हमले के बाद एक मजबूत लीडर की उनकी इमेज पर सवाल उठाए जा रहे हैं? आपको पता है ना, कनाडा में 15 से 17 जून को G7 की समिट हो रही है। नरेंद्र मोदी ने 2019 से एक भी G7 समिट मिस नहीं की, लेकिन इस बार ऐसा लग रहा था कि उन्हें इस इजलास में भुला दिया गया है। जहां मेक्सिको, ब्राजील, यूक्रेन और जनूबी अफ्रीका जैसे ममालिक को मई के अवाइल में ही इन्विटेशंस आ चुके थे, वहीं नरेंद्र मोदी को लास्ट मिनट इन्विटेशन 6 जून को मिला और उस पर भी कई शराइत थी। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि इसकी एक वजह इंडिया और कनाडा के दरमियान सफारती कशीदगी है। 2023 में कनेडियन शहरी हरदीप सिंह निज्जर का, जो कि खालिस्तान के क़याम की हिमायत के लिए जाने जाते थे, उनका कनाडा में कत्ल इंडिया और कनाडा के दरमियान शदीद डिप्लोमेटिक टेंशन की बुनियाद बना। उस वक्त के कनेडियन वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो ने इंडिया पर इस कत्ल में बराह रास्त मुलव्विस होने का इल्जाम लगाया था। मिस्टर मोदी के इस बार G7 इनवाइट पर कनेडियन वजीर आजम मार्क कार्नी से सवाल भी पूछे जा रहे हैं। Modi government is orchestrating a campaign of violence and intimidation in Canada that includes murder. Why are you inviting him to the G7? कुछ अरसे से जो ऐसा लग रहा है कि इंडिया के बारे में खासतौर पर वेस्ट में उस तरह की एक्साइटमेंट नहीं रही जो पहले थी। अब आप G7 की एग्जाम्पल को ही देख लें। क्या इसकी वजह खुद वजीर आजम मोदी हैं या फिर कोई और वजह है? कनाडा में जो हुआ खालिस्तानी लीडर्स के खिलाफ या तो कत्ल किए गए या तो कातलाना हमले किए गए, और फिर यहाँ पर भी 1-2 केसेस ऐसे हुए जो एक्सपोज हुए, तो उस तनाजुर में मुझे लगता है कि इट जस्ट गॉट टू बिग फॉर इट्स बूट्स। इट probably thought that everyone is going to put their weight behind it, but that's not the case, क्योंकि दुनिया बदल रही है। अगर हम देखें अरब ममालिक के साथ जितना लेन देन हो रहा है, बिकॉज आई थिंक द आइडियली लेन देन की ही पॉलिटिक्स है डीप डाउन, और उसके बाद आइडियोलॉजी का उस पर चोला भी पड़ता है। बट आई थिंक अभी जो जोग्राफियाई सियासत जो चेंज हो रही है, उसमें आई थिंक इंडिया मेड अ लिटिल बिट ऑफ अ मिसरीडिंग। चलिए, G7 का इनवाइट तो आ गया। अब बात करते हैं मोदी के फ्रेंड और दूसरी बार अमेरिका के सदर बनने वाले सदर डोनाल्ड ट्रंप की। उनके हालिया दिनों में इंडिया और मोदी के साथ रवैये पर भी काफ़ी बात हुई है।
सदर ट्रंप की पिछली टर्म के बरक्स इस बार बात सिर्फ दोस्ती और सपोर्ट की ही नहीं है। सदर बनते ही ट्रंप ने अपनी सख्त इमिग्रेशन पॉलिसी के तहत गैर कानूनी इंडियन इमिग्रेंट्स को हथकड़ियों और जंजीरों में बांधकर मिलिट्री एयरक्राफ्ट्स में वापस इंडिया भेजा। अमेरिका में तकरीबन 7 लाख इंडियन शहरी गैर कानूनी तौर पर रहते हैं और सदर ट्रंप के आने के बाद इन सब को डिपोर्टेशन का सामना है। मोदी हुकूमत को सदर ट्रंप के इस कदम से किसी हद तक एम्बैरसमेंट हुई और इस पे इख्तिलाफ और अवामी प्रेशर के बाद हुकूमत ने कहा कि वो अमेरिका से इलीगल इंडियन इमिग्रेंट्स को बाइज्जत वापस भेजने की बात करेंगे। इसके साथ ही टैरिफ्स पर भी सदर ट्रंप ने एक दोस्त का कम और एक बिजनेसमैन का किरदार ज्यादा अदा किया। लेकिन शायद सबसे सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट ऑपरेशन सिंदूर के नतीजे में सामने आई, जब दोनों ममालिक के दरमियान जंग बंदी का सारा क्रेडिट सदर ट्रंप ने लिया। We helped a lot. And we helped also with trade. I said, come on, we're going to do a lot of trade with you guys. Let's stop it. Let's stop it. If you stop it, we're doing trade. If you don't stop it, we're not going to do any trade. People have never really used trade the way I used it. That I can tell you. And all of a sudden they said, I think we're going to stop. And we stopped the nuclear conflict. I think it could have been a bad nuclear war. अमेरिका की तरफ से सीज फायर करवाने के दावे ने वजीर आजम मोदी और उनकी हुकूमत के लिए काफ़ी अनकंफर्टेबल सवाल खड़े किए, जिनके वाज़े जवाब आज तक इंडियन हुकूमत ने नहीं दिए। तो सदर ट्रंप ने इस तरह क्रेडिट क्यों लिया? ऐसा किया क्यों? आई थिंक कि इस टाइम पे हिंदुस्तान को दिखाया जा रहा है जो भी मगरबी आइडियोलॉजी है वेस्टफेलियन नेशन स्टेट्स की, जो बिल्कुल नियो कॉलोनियलिज्म या इस्तेमारियत की तरह बिल्कुल अभी मैनिफेस्ट हो रही है। मुझे लगता है उस इक्वेशन में मोदी को अपनी जगह दिखाई गई। जो पिछले 10 साल में जो इनका गलबा रहा है धीरे धीरे इंक्रीजिंगली रीजन में भी, और जियोपॉलिटिक्स की जो सियासत है, तो मुझे लगता है कि आफ्टर सिंदूर इनको अपनी जगह दिखाई गई है और ये उस जगह में अभी दे आर ट्राइंग टू फिगर आउट कि व्हाट्स द वे आउट। अच्छा, और अगर हम सदर ट्रंप और वज़ीर आज़म मोदी की जो एक पर्सनल इक्वेशन की बात पहली टर्म में काफ़ी हुई थी कि दोस्ती है और उनकी एक पर्सनल इक्वेशन है, अगर हम उसके बारे में बात करें तो क्या वाकई उसमें भी एक चेंज आई है? वो जो गर्मजोशी पहली टर्म में थी, क्या वो कम हुई है वाकई? मुझे लगता है जो गर्मजोशी है वो अभी इतनी शायद हमें दिख नहीं रही है, लेकिन क्वाड अलायंस बिल्कुल अभी वहीं पे है जैसे वो था। जो इनके आपस में तिजारती ये ताल्लुकात हैं वो भी इंक्रीज़ हो रहे हैं। अभी भी हिंदुस्तान तेल ख़रीद रहा है सबसे ज़्यादा, और जो मिलिट्री ट्राइज हैं वो अलग से हैं, वो भी वहीं की वहीं हैं। तो मुझे लगता है अभी अमेरिका ख़ुद अपने बारे में सोच रहा है। एक तरफ पुराने दोस्त बदल रहे हैं तो ऐसा लगता है कि दूसरी तरफ नई तलखियां पैदा हो रही हैं। इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान हालिया कॉन्फ्लिक्ट के दौरान तुर्की की तरफ से पाकिस्तान की हिमायत और मेड इन टर्की ड्रोन्स का इस्तेमाल, यानी लड़ने में पाकिस्तान की मदद, इसकी वजह से इंडिया और तुर्की के ताल्लुकात भी मुतासिर हुए हैं। तुर्की से आने वाली अशिया के बॉयकॉट की बातें की जाने लगीं और IIT, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी और जामिया मिलिया इस्लामिया जैसे इंडियन तालीमी इदारों ने तुर्क इदारों के साथ ताल्लुकात मुनक़ता कर दिए। लेकिन तुर्की इंडिया का एक अहम तिजारती पार्टनर है और इंडिया के एक्सपोर्ट्स की मालियत तुर्की से आने वाले सामान से तकरीबन दुगनी है। अब इंडियन अखबारात में हुकूमत के ज़राए के हवाले से इस तरह की खबरें भी सामने आ रही हैं कि इंडिया तुर्की के साथ तिजारत जारी रखना चाहता है और ताल्लुकात की बेहतरी दोनों के हक में है। लेकिन ये बात भी सच है कि तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दोआन मसले कश्मीर के मल्टीलैटरल हल के हामी रहे हैं, जिसे इंडिया मुस्तरद करता है। यहाँ एक सवाल ये भी जहन में आता है कि कश्मीर का मसला जिस तरह हालिया कॉन्फ्लिक्ट के बाद एक बार फिर किसी हद तक इंटरनेशनलाइज होता नजर आ रहा है, क्या इससे इंडिया की कश्मीर पर पोजीशन कमज़ोर हुई है या मजबूत हुई है? जो अभी हम देख रहे हैं इंटरनेशनल सतह पे जो लोग कश्मीर के बारे में सोचने लगे हैं, तो उसमें मुझे लगता है उससे फ़र्क पड़ेगा बहुत, क्योंकि बहुत बारीकी से देखा जा रहा है कश्मीर को। इससे पहले भी 2019 में जब इन्होंने ऑटोनॉमी मिलिट्रीली ली थी तो तब भी री इंटरनेशनलाइज हुआ था इशू। मुझे लगता है ये तीसरी बार री इंटरनेशनलाइज हो रहा है अभी, क्योंकि अब लोग सोचने लगे हैं कि एग्जैक्टली प्रॉब्लम है क्या इस जगह में। चीन भी इसका एक बड़ा हिस्सा है और चीन अपने आप में बहुत बड़ी ताकत है सगीर में। सो आई थिंक उसका भी हमें वी विल हैव टू कीप दैट इन माइंड कि
there are forces at play that are going to not just make sure that Kashmir is on the international platform, but there's going to be some sort of a geopolitical change. اور اگر جنوبی ایشیا کی سطح پر بات کی جائے تو اس وقت انڈیا کے اپنے تمام بڑے ہمسایوں کے ساتھ تعلقات کافی حد تک مشکل میں ہیں. پہلگام حملے کے بعد انڈیا اور پاکستان جنگ کے دہانے تک پہنچ گئے، اور یہ کہنا شاید غلط نہ ہو کہ 1971 کی جنگ کے بعد سے اس وقت انڈیا اور پاکستان کے تعلقات ایک آل ٹائم لو پر ہیں. آف کورس 1999 میں ہونے والی کارگل وار میں جانی نقصان زیادہ ہوا تھا، لیکن اس بار جنگی صورتحال صرف دونوں طرف کے کشمیر اور LOC تک ہی محدود نہیں رہی. دونوں ملکوں کے ڈرونز اور میزائلز بڑے شہروں اور قصبوں میں گرے. دونوں ممالک کے درمیان ویزا سروسز معطل ہیں، سرحدیں، ایئر سپیسز اور تجارت بند ہیں، اور انڈس واٹر ٹریٹی بھی معطل ہے. نریندر مودی نے کہا کہ آپریشن سندور ختم نہیں ہوا ہے، اس کو پاز یعنی وقتی طور پر روکا گیا ہے، اور پاکستان کہہ چکا ہے کہ وہ جنگ کے لیے ہر وقت تیار ہے. کوئی بھی نیوکلیئر بلیک میل بھارت نہیں سہے گا. نیوکلیئر بلیک میل کی آڑ میں پنپ رہے آتنکی ٹھکانوں پر بھارت سٹیک اور نرنائک پرہار کرے گا. پاکستان کے ساتھ تو حالات سب کے سامنے ہیں، اور خطے کے سب سے بڑے ملک چین کے ساتھ بھی انڈیا کے تعلقات کافی عرصے سے ٹینس ہیں. 2019 میں انڈیا کی طرف سے اس کے زیر انتظام کشمیر کی خصوصی حیثیت والے آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد چین نے سخت رد عمل کا اظہار کیا تھا. لداخ اور انڈیا کی شمال مشرقی سرحد پر بھی انڈیا اور چین کے درمیان اختلافات ہیں جو حالیہ برسوں میں جھڑپوں اور تصادم میں بھی تبدیل ہوئے ہیں. پھر اس بار پاکستان کے ساتھ کانفلکٹ کے دوران جس طرح چین اور پاکستان کی قربت واضح ہوئی، پاکستان نے چین میں بنے اینٹی ایئر کرافٹ سسٹمز، فائٹر ایئر کرافٹس اور میزائلز استعمال کیے. انہیں سپلائی چین کی کوئی فکر نہیں تھی. اس سے انڈیا کو شاید یہ احساس ہوا کہ پاکستان کے ساتھ لڑائی کا مطلب صرف پاکستان کے ہی ساتھ لڑائی نہیں. پاکستان، چین اور اس کے بعد بنگلہ دیش میں شیخ حسینہ کی حکومت کے خاتمے کے بعد اس ملک کے ساتھ بھی انڈیا کے تعلقات اب ویسے نہیں رہے جیسے پہلے تھے. شیخ حسینہ کو پچھلے برس اگست میں ایک پرتشدد عوامی تحریک کے نتیجے میں ملک چھوڑ کر انڈیا میں پناہ لینی پڑی تھی. انڈیا نے بنگلہ دیش کی طرف سے شیخ حسینہ کو ان کے حوالے کرنے کی درخواست کو نظر انداز کیا، جس سے بنگلہ دیش خوش نہیں. بعض ناقدین کے مطابق انڈیا کی طرف سے بنگلہ دیش کے اندرونی معاملات اور فارن پالیسی میں مداخلت کے الزامات بھی تعلقات میں کشیدگی کی ایک وجہ ہیں. تو خطے کی لیول پر اگر دیکھیں تو کیا یہ کہنا صحیح ہوگا کہ انڈیا اس وقت کافی آئسولیٹڈ نظر آ رہا ہے؟ انڈیا پاکستان کانفلکٹ ہوا، اس سے صاف ظاہر ہو گیا. ہمارے پرائم منسٹر جو ہیں 88 کنٹریز 88 کنٹریز وزٹ کر چکے ہیں 11 سالوں، اور 111 ٹرپس لگائے ہیں. لیکن آج جب وقت آیا تو نو کنٹری، نیبر تو بھول جائیے، کوئی اور کنٹری بھی نہیں آئی ان کے سپورٹ میں. اب اگر خطے میں اس وقت انڈیا کسی حد تک آئسولیٹڈ ہے، اس کا انڈیا کے لیے، پرائم منسٹر مودی کے لیے، ان کی گورنمنٹ کے لیے اس کا مطلب کیا ہے؟ حقیقت یہی ہے، ہونا چاہیے اس کا مطلب، لیکن مودی اس طریقے کے شخص ہیں کہ ان کو سوائے اپنے الیکشنز جیتنے کے اور کچھ نہیں. انہیں معلوم ہے کہ ان چیزوں کا اثر ہمارے ووٹر پہ نہیں پڑے گا، اور جو ان کا جو ووٹ بینک ہے اس کو وہ سمجھتے ہیں کہ وہ انٹیکٹ ہے تو ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. فوکس صرف اس بات پہ ہے کہ کس طرح سے الیکشن آفٹر الیکشن ہم جیتیں. انفارچونیٹلی کیونکہ ہمارا اپوزیشن بھی ویک ہے تو وہ جیت بھی جاتے ہیں. دیکھیں 2014 میں پہلی بار انڈیا کے وزیر اعظم کے طور پر منتخب ہونے کے بعد ان کے سیاسی کریئر میں آنے والے متعدد چیلنجز اور اتار چڑھاؤ کے باوجود نریندر مودی کی انڈیا کے اندر مقبولیت بڑی حد تک برقرار ہے. اور یہاں یہ کہنا بھی ضروری ہے کہ ایسا نہیں ہے کہ اب بھی ان کی حکومت کو کسی طرح کا ریئل خطرہ ہے. پردھان منتری مودی جی کے آنے کے بعد جب میں کہتا ہوں کہ ہی چینج دی پولیٹیکل کلچر آف دی کنٹری، ایک ذمہ وار سرکار، ایک جواب دہ سرکار، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ کہیں گے کہ پالیٹکس آف رپورٹ کارڈ، یعنی ہم اکاؤنٹیبل گورنمنٹ، جو ہم کام کر رہے ہیں اس کو ہم جنتا کے سامنے اکاؤنٹ کرتے ہوئے چیزوں کو رکھیں. پہلگام حملے کے بعد پاکستان کے خلاف کسی نہ کسی طرح کی فوجی کارروائی کے لیے پورے ملک میں اکراس پارٹی لائنز وسیع سپورٹ تھا. لیکن صدر ٹرمپ کے سیز فائر اور مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کی باتوں کے بعد انڈیا میں وزیر اعظم مودی اور ان کی حکومت سے کئی
سخت سوال پوچھے جا رہے ہیں، خاص طور پر حزب اختلاف کی طرف سے، جس نے جنگ بندی کے فوراً بعد سیکیورٹی لیپسز، پاکستان پر حملوں اور سیز فائر کی ڈیٹیلز کے بارے میں پارلیمنٹ کے اسپیشل سیشن کی درخواست کی۔ حزب اختلاف کہہ چکی ہے کہ اسپیشل سیشن نہ بھی ہو تو وہ مانسون سیشن میں یہ سوال اٹھائے گی۔ تو جس طرح مودی اور ان کی حکومت سے اس وقت سوال پوچھے جا رہے ہیں، کیا انہیں ان کا جواب دینا پڑے گا؟ انٹرنیشنل میڈیا بہت سوال اٹھاتا ہے، انڈیا کا سوشل میڈیا سوال اٹھاتا ہے، لیکن مین اسٹریم میڈیا کیونکہ سوال نہیں اٹھاتا ہے اور اپوزیشن کی آواز اتنی دبا دی گئی ہے کہ جس طریقے سے، اسی لیے میں کہتا ہوں کہ سوال جس طریقے سے سوالوں کا جواب آنے چاہیے ابھی تک نہیں آئے ہیں۔ ماہرین کہتے ہیں کہ اس سارے معاملے کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ نریندر مودی کا وہ امیج جس کے تحت دنیا کے تمام بڑے ممالک ان کے دوست ہیں، دنیا میں انہیں اور ان کی وجہ سے انڈیا کو ایک مقام اور دنیا بھر کی حمایت حاصل ہے، پاکستان کے ساتھ ریسنٹ کانفلکٹ کے دوران اور اس کے بعد ایسا کچھ واضح طور پر نظر نہیں آیا۔ پاکستان کسی بھی طرح تنہا نہیں ہوا، بلکہ انڈیا کو خود کو ایکسپلین کرنا پڑ رہا ہے۔ تو ایسے میں اس وقت انڈیا میں نریندر مودی اور ان کی حکومت کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے، خاص طور پر سیاسی سرکلز میں؟ ہمارے نامہ نگار شکیل اختر دلی میں ہیں۔ یہاں پرائم منسٹر سے یہ سوال بھی کیا جا رہا ہے کہ پاکستان سے سیز فائر میں امریکہ کا کیا کردار تھا اور انہوں نے اس میں امریکہ کو ثالثی کے لیے کیوں آنے دیا۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے کشمیر کے سوال پر ثالثی کی پیشکش پر بھی مودی حکومت دباؤ میں ہے۔ پرائم منسٹر مودی کی ڈپلومیسی پر بھی چوٹ کی جا رہی ہے۔ اپوزیشن جماعتیں کہتی ہیں کہ مودی نے 100 کے قریب ملکوں کا دورہ کیا، لیکن جب پاکستان کے خلاف آپریشن سندور شروع ہوا تو اس میں صرف اسرائیل کی حمایت کے علاوہ کسی دوسرے ملک کی حمایت انڈیا کو کیوں نہیں ملی؟ پی ایم مودی اگرچہ بہت ہی تجربہ کار سیاستداں ہیں، لیکن وہ پہلی بار ان سوالوں پر اپوزیشن کے دباؤ میں نظر آ رہے ہیں۔ سیاسی سطح پر جو ہو رہا ہے وہ تو ہو رہا ہے، لیکن ایک جمہوریت میں سب سے اہم عوامی بیرومیٹر ہوتا ہے۔ تو کیا انڈیا کے اندر عوامی سطح پر وزیر اعظم کا جادو اب بھی اتنا ہی مؤثر ہے جتنا پہلے تھا؟ جتنا آپ پورٹرے کرتے تھے کہ ہم آئرن مین ہیں اور ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، یہ سارے جو سٹیپس تھے یہ بیک فائر کیے ہیں موسٹلی، بیکاز ویدر اٹ از ہگ ڈپلومیسی یا آپ کی انٹرنیشنل، اگر آپ کسی بھی نارمل مودی سپورٹر سے پوچھیں گے کہ مودی جی کیا کر رہے ہیں، دے سے دیٹ دنیا میں ڈنکا بج رہا ہے، بٹ اس دنیا کا ڈنکا ہم کو اصل میں جب ضرورت ہوتی ہے، جیسے پہلگام ٹیررسٹ اٹیک ہوا، اس وقت پہ جب دنیا کا سپورٹ چاہیے ہوتا ہے، دیٹ از ناٹ دیئر۔ جابز نہیں ہیں، اٹیکس ہو رہے ہیں، ہمارے ٹیرر اٹیک ہوتا ہے، اس کے ساتھ ہم نے ایک آپریشن لانچ کیا ہے، لیکن اس کے بعد جو ہمارے خود کے عوام کے ساتھ کشمیر میں ہوتا ہے، جو گھر ٹوٹ جاتے ہیں یا پھر جو منی پور میں چل رہا ہے، وہ ابھی تک ہمارے پرائم منسٹر اس کو جا کے وزٹ نہیں کرتے ہیں۔ پہلے بھی ایسے سرجیکل اسٹرائک کے نام پہ بہت واہ واہی ہوئی تھی نریندر مودی کی، اور اس بار بھی بہت واہ واہی کرنے کی کوشش کری جا رہی تھی، پر وہ بیٹھا نہیں۔ یہ ہو گیا کہ بیچ میں آ کے ہم ٹرمپ کے کو بھی ایسے نہیں روک پائے کہ آپ بیچ میں آ کے ایسے نہ کریں۔ دیکھیں، انڈیا میں شدت پسند حملے اور پاکستان کے خلاف ملٹری سٹرائکس جیسے ایشوز سے ماضی میں وزیر اعظم نریندر مودی کو سیاسی اور انتخابی فائدہ ہی ہوا ہے۔ پہلگام حملے کے بعد بھی فوری طور پر ایسا ہی ہوتا نظر آ رہا تھا، لیکن ماہرین کہتے ہیں کہ اس بار اپوزیشن نے جس طرح کا جارحانہ رخ اختیار کر رکھا ہے، اس کے نتیجے میں مودی بظاہر ڈیفینسو نظر آ رہے ہیں۔ ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ ایک طرف انڈیا اس وقت خطے میں آئسولیٹڈ نظر آ رہا ہے، تو دوسری طرف انڈیا کی فورن پالیسی اور الائنسز کے بارے میں بھی سوال اٹھائے جا رہے ہیں۔ بہت ممکن ہے کہ اس سب کا سیاسی اور انتخابی سطح پر نریندر مودی اور ان کی بھارتیہ جنتا پارٹی پر کوئی اثر نہ پڑے، لیکن یہ ضرور ہے کہ کافی عرصے میں پہلی بار مودی اور ان کی حکومت بظاہر بیک فٹ پر ہے۔